Assalamu alaikum guys, I am Dada Shahrukh and I am a clinical psychologist and welcome to my channel. So आज जो मैं आप लोगों को बुक रिव्यू देने लगा हूँ वो है इस बुक का Men are from Mars, Women are from Venus, जॉन ग्रे की है बुक. A practical guide for improving communication and getting what you want in your relationship. जॉन ग्रे बहुत मशहूर है, PhD. अच्छा ये बुक मैं ना ऑन एंड ऑफ कभी कभी पढ़ता रहता था जब मेरा दिल कर रहा हो या वैसे पता नहीं क्यों मुझे बुक में इंटरेस्ट है. और अब मैं साइकोलॉजिस्ट बन गया हूँ तो मैं कुछ चीज़ में प्रैक्टिस कर रहा हूँ तो इस बुक का मुझे तनिक हमेशा ख्याल आता है जब भी मैं बुक रिलेशनशिप की बात करता है गिविंग रिलेशनशिप थेरेपी एंड काउंसलिंग. तो मुझे इस बुक का ख्याल आता है और भी बुक्स काफ़ी हैं मुझे इसका ख्याल आता है तो मैंने सोचा कि इसका मैं बुक रिव्यू दे दूँ क्योंकि आई वॉज रीडिंग इट रिसेंटली. तो मैंने कहा इसका मैं दोबारा एक बुक रिव्यू बना देता हूँ अपने चैनल के लिए अपनी कम्युनिटी के लिए. इसका मैं बुक रिव्यू ज़रूर बनाऊँ. और भी बुक्स हैं काफ़ी हैं. अभी भी किसी ने रिलेशनशिप की बुक का रिव्यू दिया हुआ था व्हाट्सएप ग्रुप में तो उससे मुझे याद आया कि मैंने रिसेंटली ये बुक पढ़ी है तो मैं इसका बुक रिव्यू दे दूँ. तो ये बुक जो है दिस इज़ अबाउट रिलेशनशिप के बारे में कि आपने कैसे इम्प्रूव करनी है और स्पेशली इसमें बताया हुआ जेंडर डिफरेंसेस. अगर आप साइकोलॉजी या रिलेटेड आपने पढ़ा हुआ है सोशियोलॉजी भी बेशक पढ़ी है कोई जेंडर डिफरेंसेस के बारे में आपको नो हाउ है पता है तो आपको पता होगा कि जो मेल फीमेल्स होते हैं आप भूल जाओ कि हस्बैंड एंड वाइफ या पार्टनर्स डिफरेंट आप सिबलिंग्स ले लो पेरेंट्स ले लो कोई भी आपके रिलेशनशिप्स होते हैं लाइफ में वो आपके जो उसमें जो जेंडर होते हैं क्योंकि दो जेंडर ही होंगे ना इंटरसेक्स और आप जेंडर को भी काउंट कर लो पर हम अभी मेल एंड फीमेल की बात करें स्पेशली एज अ पार्टनर. तो कोई भी रिलेशनशिप ले लो तो उसमें दो जेंडर्स होते हैं मोस्टली मेल फीमेल. तो उनकी बायोकेमिस्ट्री उनके जो जो हमारी सोशल अपब्रिंगिंग होती है कि सोसाइटी में रहते हैं कुछ हमारी नीड्स होती हैं बायोलॉजिकल सोशल बायो सोशल मॉडल साइकोलॉजी में बात करते हैं तो नीड्स भी हमारे डिफरेंट होते हैं किससे हम एक्सप्रेस करते हैं. और कल्चर टू कल्चर भी वेरी करता है कि जेंडर हम एक्सप्रेशन हमारा क्या होता है क्योंकि हर कल्चर में फ़र्क होगा. अगर इस हमारे कल्चर में या पाकिस्तान के स्पेसिफिक कल्चर में अगर मेल्स का एक जेंडर एक्सप्रेशन है या उनको कहा जाता है कि ऐसे बिहेव करना है या एक्सप्रेस करना है अपने आप को और फीमेल्स को डिफरेंट तरीके से दूसरे कल्चर में बेशक पाकिस्तान में या किसी और कंट्री में वो फ़र्क होगा जेंडर एक्सप्रेशन. तो जेंडर आपका सोशियोलॉजिकल होता है. तो इसमें आपको बताया हुआ है कि क्या नीड्स होती हैं डिफरेंट जेंडर की स्पेशली आप रिलेशनशिप में होते हो और आप जो हो उसको कैसे कैटर करो कैसे अपना रिलेशनशिप इम्प्रूव आप करो. इसमें सारा ये बताया है और हमें पढ़ते हुए आपको अपनी मिस्टेक्स का भी अंदाजा हो जाता है. ऑल्दो आई एम नॉट इन रिलेशनशिप पर जब आप ऑपोजिट जेंडर से डील कर रहे होगे तो आपको बहुत फ़ायदा होगा फ्यूचर में भी आपको फ़ायदा होगा. बहुत पुरानी ये बुक है इसकी और बुक्स भी मैं सर्च करा था आ गई हैं. चिल्ड्रन के बारे में भी इसने एक लिखी हुई है और एक बहुत सारी मैन वीनस एंड मार्स की बहुत ज़्यादा बुक्स है वो भी मैं पढ़ूंगा. तो इसमें जो अब हम बात करते हैं मैंने कुछ पॉइंट्स नोट डाउन भी कर लिए थे अपने फ़ोन पे एक्सक्यूज मी. तो वो मैं आपको बात करूँगा तो मेन चीज़ें इसमें क्या-क्या बताई हुई हैं. तो सबसे पहले आ गया कि कम्युनिकेशन डिफरेंसेस के बारे में बताया हुआ है. ओवरऑल यूनिवर्सली बताया हुआ है. मैंने आपको बात की ना कि हर कल्चर में फ़र्क होता है. जेंडर एक्सप्रेशन और जेंडर का जो बिहेवियर होता है और क्या हम एक्सपेक्ट किया जाता है, क्या हमें टॉट किया जाता है. तो इसमें पहले हमें बताया हुआ जो यूनिवर्सल है उसमें हमें सबसे पहले कम्युनिकेशन डिफरेंसेस की भी बात की है कि मेल्स कैसे एक्सप्रेस अपने आप को करते हैं या उनको क्या सिखाया जाता है क्या उनको नो हाउ होती है और क्या वो देख के लर्न भी करते हैं. तो सबसे पहले आ जाता है कि आप जो हो कम्युनिकेशन कैसे डिफरेंट करते हैं. वुमेन का दिखाया बताया हुआ कि वो ज़्यादा एक्सप्रेसिव होती हैं बायोलॉजिकली भी उनमें टेंडेंसीज होती हैं कि दे आर मोर एक्सप्रेसिव एंड इमोशनल होती हैं. जैसे इसमें बताया हुआ है कि men communicate to convey information while women communicate to connect emotionally. तो वो इमोशनल डीपर लेवल पे कम्युनिकेशन जा रही है. तो वही बात आ गई कि आपने इसको एज अ ये होल नहीं लेना कि हर बंदा सेम ही होगा. जो बुक में बताया हुआ है या जो रिसर्चेस प्रूव करती हैं एक्सप्रेशन वो फर्क इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल वेरी कर सकता है पर एक यूनिवर्सल एक बात की हुई जो कि सच भी है रिसर्चेस के बाद ही इसने बताई हुई है. मेल्स जो होते हैं वो इन्फॉर्मेशन कन्वे कर रहे होते हैं
ان کو اس طرح کا، ان کو آپ یہ سمجھ لو کہ ان کو اس طرح کی اپ برنگنگ، ان کی کنڈیشننگ کی ہوتی ہے کہ وہ اپنی بات رکھ دیتے ہیں انفارمیشن فیکٹس اور اس کے بیسس پہ. اور جو وومن ہوتی ہیں وہ ڈیپر کنیکشن چاہ رہی ہوتی ہیں. میل جو ہوتے ہیں انفارمیشن فیکٹس اینڈ فگر پہ بات کر رہے ہوتے ہیں، اور فیمیل جو ہوتی ہیں اموشنلی ایز اے ڈیپر کنیکشن وہ چاہ رہی ہوتی ہیں کہ وہ اموشنلی آپ سے کوئی اگر پرسنل اسپیشلی بات کر رہی ہے. اگر آپ کوئی تھیوری یا کوئی آپ نالجبل بات کر رہے ہو، وہ تو آپ دونوں ہی فیکٹس اینڈ فگر پہ بات کرو گے، یا آپ بتاؤ گے کہ یہ ایسا ہی ہوتا ہے. کہ اگر آپ بات کر رہے ہو کہ پانی کا فارمولا H2O ہی ہوتا ہے، یا پانی 0 ڈگری پہ ہی فریز، تو ایز اے نالجبل بات ہوگی. کہ آپ اسپیشلی جو پرسنل باتیں اپنی کر رہے وہ آپ ایز اے جو میل ہوں گے وہ انفارمیشن کریں گے، یا وہ ایموشنل ہوں گے بھی تو ایکسپریس نہیں اتنا ڈیپر کریں گے. اور فیمیلس جو ہوتی ہیں اسپیشلی ان ریلیشن شپ اپنے پارٹنر سے ایموشنل ویلیڈیشن بھی چاہ رہی ہوتی ہیں، وہ ایموشنل لیول پہ کنیکٹ کرنا چاہ رہی ہوتی ہیں، جو کہ میلس کبھی کبھی نہیں سمجھ پاتے. اور وہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ زیادہ ایموشنل یا زیادہ اس طرح کیوں ہو رہی ہے. دین اس میں بتایا ہوا ہے کہ میلس جو ہوتے ہیں وہ ڈائریکٹ اینڈ ٹو دا پوائنٹ کمیونیکیشن چاہ رہے ہوتے ہیں. ٹو دا پوائنٹ مطلب ڈیپر اتنا چاہ رہے ہو، اور وہ ڈائریکٹ مطلب اگر ڈیپر کو بات بھی کر رہی ہوں تو وہ ایز اے ڈائریکٹ کیا نام ہے ڈائریکٹ ٹو دا پوائنٹ بات کریں گے. یا وہ جیسے ہم نے بات کی فیکٹس اینڈ فگر پہ وہ بات کر رہے ہوتے ہیں، تو اس بک میں بتایا ہوا ہے کہ ڈائریکٹ کیا نام ہے ڈیپر مطلب کہ وہ جو ہے ڈائریکٹ بات کرے گی، یہ چیز ہے تو ہے. وومن جو ہے مور ریشنل ہوں گی، انڈائریکٹ بھی ہو سکتی ہیں، اور وہ میں نے آپ کو ریشنل ویلیڈیشن بھی دے سکتی ہیں، جو کبھی کبھی میل کو نہیں پسند آتی کہ یہ چیز ریشنلی بتائیں گی کہ یہ ایسے ہی ہے. اور میل جو کہ بس ڈائریکٹ بات کریں گے جو ان کو صحیح لگ رہا ہے، وہ بھی غلط ہو جاتا ہے. اگر دونوں جینڈر یہ بات کر رہے ہیں ڈائریکٹ ہو رہے ہیں تو وہ بھی غلط بات ہے. آپ کو اگلے بندے کو سمجھانا بھی پڑتا ہے کبھی کبھی، اور ہوتا ہے بھی کبھی کبھی بہت زیادہ. اگر آپ ایز اے میل بھی بہت زیادہ ڈائریکٹ ہو گئے تو وہ بھی غلط ہے. ریشنلی کبھی یہ اس میں بتایا ہوا کہ مین آر مور ڈائریکٹ ہوتے ہیں، مین آر مور ڈائریکٹ اینڈ ٹو دا پوائنٹ ہو گئے موسٹلی، ویئر وومن آر انڈائریکٹ اینڈ ریشنل. یہ جیسے اس میں بتایا وومن ریشنل ہیں اور جو ہے اس طرح. باقی ایکسیپشن تو ہوں گے کیونکہ یہ ہے بھی پرانی بک، تو آپ نے اس کو 100% نہیں لینا. ہر چیز کوئی بھی بک ہوگی ریسنٹ بھی ہوگی 100% نہیں لینا، پر موسٹلی باتیں اس میں مجھے صحیح لگی ہیں تو وہ میں آپ سے ڈسکس کر رہا ہوں. اور اس میں یہ سب سے اچھی بات ہے کہ ریئل لائف ایگزامپلس دیے ہیں. اس نے اپنے جن لوگوں کو جانتا ہے، اگر فکشنل بھی ایگزامپل ہوتا ہے انہیں ایگزامپل ایز اے اسٹوری وے میں بھی کنوے کیا ہوا ہے، تو وہ آپ کو سمجھ آ جاتی ہے. کہ ایک کپل کی آپ نے بتایا ہوا کہ یہ کے ساتھ ہوا، سنیریو بتایا، کیس بتایا، پھر آپ نے اس کو ڈسکس. پھر آگے ایموشنل ڈفرینسز، جس کو آپ بایولوجیکل ڈفرینسز کہہ لو، بیہیویئرل ڈفرینسز کہہ لو، انٹلیکچوئل ایموشنل ڈفرینسز کہہ لو. اس میں یہ بتایا ہوا ہے کہ مین ٹپیکلی ڈونٹ ایکسپریس ایموشنل اوپنلی. یہ تو اوور آل بھی آپ دیکھ سکتے ہیں دنیا میں ہوتا ہے، اسپیشلی ہمارے ایشین کلچر میں، ہمارے براؤن کلچر میں آپ دیکھ لو، مین جو ہوتے ہیں ان کو اتنا ایکسپریس کرنا کا بتایا نہیں ہوتا. کچھ نیچرل ٹینڈنسیز بھی ہوتی ہیں، کوئی فیمیلز نہیں ایکسپریس کر پا رہی ہوتی ہیں، وہ شائع ہوتی ہیں، ریزروڈ ہوتی ہیں، انٹروورٹ ہوتی ہیں. اور کچھ جگہ میلز اوپن ہوتے ہیں، پر یہ اوور آل ایز اے جرنل بتایا ہوا ہے. بایولوجیکلی اور میڈیکلی ریلیٹڈ بھی، جینیٹیکلی بھی، اور جو ہمارا اسپیشلی جینڈر، یہ جو سارے ہمارے جینڈر ایکسپریشن ہوتے ہیں نا، یہ آپ کے موسٹلی سوسائٹی سے زیادہ فارم کرتے ہیں. بس میں جینیٹکس کا رول تو پلے کرتا ہی کرتا ہے، پر جو آپ کا سوسائٹی ہوتی ہے، آپ کا ارد گرد کے سراؤنڈنگ کلچرس ہوتے ہیں، اپ برنگنگ ہوتی ہے، وہ آپ کو ایکسپریشن میں آپ کو ہیلپ کرتی ہے، یا آپ کو بہیو کرنے میں. آپ تو اس میں یہ بھی ایک بات مین بات بتائی ہوئی ہے کہ مین جو ہوتے ہیں اتنے اوپن نہیں کرتے. کوئی اوپن بھی ہمیں دیکھ نہیں رہے ہوتے کہ ہمارے گھر میں لوگ، ہمارے پیرنٹس کہہ رہے تھے کوئی رو رہا ہو، یا ٹی وی میں کسی میل کو روتے ہوئے دیکھ رہے ہیں ایکسپریس کرتے ہوئے، یہ تو روتے ہوئے اچھا نہیں لگ رہا، ہی از فیمینن اور ہی از گے، یا اتنی چھوٹی چھوٹی باتوں پہ تم رو رہے ہو. آج کل تو فیمیلس کو بھی یہی کہہ رہے ہوتے ہیں کہ بی مین اپ، یہ وہ فیمیلس تک کو یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ رو نہ، یہ کرو وہ کرو. تو میلس کی تو بات ہے نا. تو میں نے اتنے دیکھے ہیں اپنے ارد گرد میں، اتنے لوگ دیکھے ہیں میل جو ایموشنل ایکسپریشن میں گڈ ہیں، یا وہ بہت زیادہ روتے ہیں، ایموشنل ہیں. تو اس میں کوئی بری بات نہیں ہے، آپ اپنا ایکسپریس کرو، ٹھیک ہے، اپنا کو کنٹرول بھی آپ رکھو کہ آپ بہت زیادہ ہی کوئی چیز کو ایکسیسولی نہ ہو جاؤ. بٹ اینا ہیلدی وے میں اگر آپ ایکسپریس کریں ایموشنل ہو رہی ہو تو اٹس ناٹ اے گڈ تھنگ. اس میں جینڈر نہیں آنا چاہیے. پر اس میں بتایا ہوا ہے کہ میلس کو ایموشنل ایکسپریشن پہ ڈسکریج بھی کیا جاتا ہے، اور ان کو سکھایا بھی نہیں گیا ہوتا. نہ وہ دیکھتے ہوتے ہیں اپنے ارد گرد، تو یہ سمجھتے ہیں کہ اٹ از
मैस्कुलिन टू बी मोर मैस्कुलिन आप हो, आप इमोशनल एक्सप्रेशन नहीं कर रहे, आप इमोशनल नहीं हो तो यू आर मोर मैनली, और अगर आप कर रहे हो तो यू आर नॉट मैनली। तो गर्ल्स ज़्यादा एक्सप्रेस कर रही होती है, उनकी जेनेटिकली भी होता है कि उनमें इमोशनल एक्सप्रेशन ज़्यादा होता है। उनको टॉट भी किया गया था, उन्होंने इर्द गिर्द अपने फीमेल्स को भी देखा होता है जो इमोशनल एक्सप्रेस कर रही होती है, तो उनको लग रहा था नॉर्मल है। फिर इसमें बताया हुआ है कि जब मैन डिस्टेंट हो जाते हैं, विथड्रॉल हो जाते हैं, जब वो स्ट्रेस में आते हैं, जैसे इसमें एक एग्जांपल दी हुई है कि वो केव में चले जाते हैं, या वो जो है इसमें एग्जांपल दी हुई है कि केव में चले जाते हैं, जैसे पुराने ज़माने में था कि हंटिंग करके आते हैं या वो शिकार करके आते हैं, तो उसके बाद वो अपना सारा टाइम केव में गुजारते हैं अपने आप को रिचार्ज करने के लिए भी, या स्ट्रेस में होते हैं तो इसमें ये भी बताया हुआ है कि मेल्स जो होते हैं, मतलब फीमेल्स तो होती ही होती है ना, मतलब कि वो सोशल ज़्यादा, तो मेल्स सोशलाइज करने के बाद स्पेशली जब वो स्ट्रेस में होते हैं या कोई टेंशन में होते हैं, वरी में होते हैं, तो वो अपने आप को हाइबरनेशन में चले जाते हैं। केव की एग्जांपल दी है क्योंकि पुराने वक्तों में हम केव में रहते होते थे। ये हो गया। और वुमन जो है वो इमोशनल या टॉकेटिव या एक्सप्रेसिव हो जाती है जब वो इमोशनल हो तो, या वो अपने पार्टनर से एक्सप्रेस करना चाह रही होती है। फिर आ जाता है कि मैन को स्पेस चाहिए होता है अपने इमोशंस को प्रोसेस करने के लिए। जैसे मैंने पहले बताया कि हमें इतना मेल्स को नहीं सिखाया गया होता, या उनको नहीं इर्द गिर्द उन्होंने लोगों को भी देखा होता है, या उनको इतना टीच किया गया होता है इमोशनल एक्सप्रेशन, तो आजकल किसी को भी टीच नहीं किया होता, पर स्पेशली मेल्स को। तो जब उनको इमोशन, कोई भी इमोशन उनका होता है हैप्पी पॉजिटिव, तो उनको थोड़ा सा उसको एक्सेप्ट करने में भी टाइम लगता है, और उनको क्या नाम है, ये भी टाइम लगता है कि उनको इमोशनल मतलब कि प्रोसेस करने में भी, उसको समझने में भी, क्योंकि आजकल में तो वैसे भी कोई भी जेंडर होता हमें सिखाया नहीं गया होता कि ये जेंडर ये है। जैसे मैंने ऑटिस्टिक स्कूल में काम किया, स्पेशल स्कूल में कुछ साल पहले, तो वहाँ पे जैसे ऑटिस्टिक बच्चों को इमोशनल एक्सप्रेशन का नहीं पता होता, उनको इमोशंस के बारे में नहीं पता होता कैसे एक्सप्रेस करने हैं, और उसमें थोड़े से कमज़ोर होते हैं, तो हम जो होते हैं उनको सिखाते भी हैं। तो ऐसे नॉर्मल हम बंदों बच्चों को भी नहीं पता होता, तो बड़े होके उनको क्या होगा कि उनको इमोशनल वैलिडेशन, उनको इमोशनल का एक्सप्रेशन का नहीं पता होता, उनको प्रोसेस भी नहीं करने आ रहा था कि हाँ, कभी-कभी हमारे साथ भी होता है, बेशक हम प्रोफेशनल हैं, कि हमें कोई एक्सप्रेशन आ रहा हो, खुशी, गमी या कोई भी आ रहा हो, हमें समझ नहीं शुरू में आ रही होती कि अभी क्या एक्सप्रेशन आ रहा है। तो हम कन्फ्यूजन का शिकार होते हैं, स्पेशली बच्चे तो होते ही हैं। तो वहाँ से हम लर्न करते हैं, तो मेल्स को इमोशनल प्रोसेस करने में, समझने में भी, कोई भी इमोशन है और उसको फिर एक्सप्रेस करने में भी मसला होता है। अब वुमेन जो हैं वही बता दिया कि उनको इमोशन आ भी रहा हो, या कोई भी इमोशनल उनको वो फ़ील कर रही हैं, ना भी उनको समझ आए तो वो एक्सप्रेस कर देती हैं, बोल देती हैं, और मेल्स बोलते भी नहीं हैं। फिर देन दे हैव टॉक्ड अबाउट इन द बुक रिलेशनशिप डिफरेंसेस बताए हुए हैं, जिसमें जेंडर डिफरेंसेस भी आ जाते हैं कि मेन ऑफर प्रायोरिटाइज इंडिपेंडेंस, कि वो इंडिपेंडेंस, अपनी ऑटोनॉमी वो अपनी बरकरार रखने की कोशिश भी करते हैं, उनको सोसाइटी भी इम्पोज करती है कि आप जो हो आपने इंडिपेंडेंट रहना है। अपनी भी आप एग्जांपल देख सकते हो, आप मेल या फिर आपने इर्द-गिर्द लोग देखें, कोई मेल अगर चलो एक्सप्रेस भी कर रहा है कि उसको हेल्प चाहिए, तो लोग उसको क्या कहेंगे, ओह मैन हो, तुम तो मेल हो, यू आर अ मेल, बी मैस्कुलिन, बी मैनली, तुम हेल्प माँग रहे हो। स्पेशली अपनी पार्टनर से कोई हेल्प माँग ले, फाइनेंशियली हेल्प माँग ले, या अगर कोई काम ही कह दे कि चलो बाहर का काम कर रहा हो, या ये आज तो तुम कर दो काम ये, तो उसमें फिर आपको स्पेशली लोग बोलने लग जाते हैं ये कि अच्छा, या किसी आपको भी कह दो, किसी फीमेल को काम कह दो, अपनी अब फ्रेंड्स फीमेल को कह दो, कॉलीग्स को कोई काम, तो वो ही आपको आगे से कह देती हैं कि, या लोग कह देते हैं कि तुम उसको कह रहे हो, या मैं तो फीमेल हूँ, तुम खुद काम करो, तुम तो मैनली हो। कभी कभी जरूरत भी आपको पड़ जाती है, या बिजी होती हो, या आपको हेल्प हेल्प बंदे को चल हेल्प की जरूरत होती है, तो इंडिपेंडेंट तो आजकल सबको होना चाहिए, और किसी भी जेंडर को हेल्प चाहिए स्पेशली रिलेशनशिप में, तो आप हेल्प करने के लिए तैयार होते हो, ठीक है, ओवर डिपेंडेंट ना किसी को करो, चाहे आप मेल और फीमेल को भी अपनी पार्टनर को डिपेंडेंट ना करो। कुछ लोग कार नहीं चलाने देते, या बाहर के काम नहीं करने देते, या जॉब वगैरह, तो वो भी गलत है। फीमेल को भी डिपेंडेंट ना करो, मेल को भी ना करो, दोनों इंडिपेंडेंट रहे। तो इतने भी आप इंडिपेंडेंट ना हो जाए, आपको हेल्प चाहिए तो यू आर फीलिंग हेजिटेंट, या यू आर फीलिंग वेरी बैड। खाया जाता है कि इंडिपेंडेंट उनको होना भी है, अच्छी भी बात है, पर दोनों को फिर इंडिपेंडेंट होना है, क्योंकि एक का तो जेंडर से इसका लिंक होना भी नहीं चाहिए। तो आज ये वीडियो लंबी हो जाएगी, तो आप लोग जो है बुरा मत मानना, या आपको मर्जी आपने देखनी भी हो तो आप जरूर देखें वीडियो, अगर स्किप भी करनी है, पर मैं ये पॉइंट्स करना चाह रहा हूँ, तो होपफुली आप ये वीडियो पूरी देखेंगे।
جو جو مجھے پارٹس پتا تھے میں نے فون پہ بھی لکھے ہو گیا. تو وہ اپنی انڈیپینڈنس برقرار رکھنے کے لیے بھی زیادہ اسٹریس کا فزیکل ایموشنل مینٹل ہیلتھ ان کی اس طرح افیکٹ بھی ہو جاتی ہے کہ وہ کسی سے ہیلپ نہیں مانگ رہے ہوتے, ہیریٹینٹ ہو رہے ہوتے ہیں. کہ ہم نے ایک اسٹڈی بھی سوشالوجی کا میں نے کورس لیا تھا نا, BS میں سائیکالوجی بھی کیا ہے, پر اس میں جو ہمارا کورس تھا تو اس میں ٹیچر فاؤنڈر تھی, انہوں نے ہمیں کوئی آرٹیکل شاید دیا تھا, اس میں جینڈر ڈفرینسز کی بات ہوئی, جس میں یہ تھا کہ اگر آپ راستہ کوئی بھول جاتی ہو تو فیمیل ہیلپ لے لے گی, میل راستہ ڈھونڈتے ہوئے بھی ہیلپ نہیں لے گا, یا ہیریٹینٹ فیل. تو اس کے بعد پھر میل آ گیا کہ وہ اپنی اٹانومی, اپنی انڈیپینڈنس برقرار رکھنے کی کوشش کریں گے. اور پھر اس کے بعد جو ہے کیا نام ہے, اور اٹانومی برقرار کرنے کے وومن جو ہے اپنے پھر جو ہے, اور جو اس میں اگزامپل دی ہوئی انٹیمیسی کی بھی, کہ اس میں بھی اٹانومی برقرار رکھنے کی کوشش کریں. جیسے ہم اپنے کلچر میں بھی دیکھ لیں کہ آپ اف یو آر پرفارمنگ یا پھر بینگ انٹیمیٹ یا کوئی بھی ایسا ہے, تو اس میں پہل جو ہے میل نے کرنی ہے. کہ فیمیل کر بھی دیا تو اس کو یار ہمارے کلچر میں بہت اتنی بری ہو, یا تم تو اس طرح کے فضول لیبلز کر دیتے ہیں. کہ اگر کوئی لڑکی اپنی بے شک میرڈ ہے, اپنی کوئی بتا رہی ہے یا وہ لیڈ کر رہی ہے انٹیمیسی میں, انٹیمیٹ ریلیشن شپ میں, چاہے ریلیشن شپ فارم کرنے میں بھی, تو اس کو برا سمجھا جاتا ہے. اور لڑکے کا رہے ہیں تو جی ان کو مین اپ کیا جاتا ہے, اور تو اس طرح اچھا پھر ہو گیا کہ جو میل کا اس میں بتایا ہوا ہے کہ وہ جو ہیں ریلیشن شپ کو ایز اے سورس آف کمفرٹ دیکھتے ہیں, کمفرٹ دیکھتے ہیں, کہ مین میں ویو ریلیشن شپ ایز اے سورس آف کمفرٹ اینڈ سیکورٹی, while women may view relationship as a source of emotional support and validation. کہ ہمارے کلچر میں بابا کلچر کی اس سے بات کریں, اسپیشلی ہمارے جو ہیں ایز اے سیکورٹی یا اس طرح, مطلب کہ ایز اے کمفرٹ دیکھ رہے ہوتے ہیں. اس بک میں جو بتایا ہوا ہے, آپ ایگری ڈس ایگری کر سکتے ہیں, یہ نہیں میں کہا کہ بہت بک یہ ہے کیونکہ ہے بھی پرانی, پر کافی باتیں اچھی دکھائی ہوئی. پھر اور جو لڑکیاں بھی دیکھ رہی ہوتی ہیں ایز اے سیکورٹی دیکھ رہی ہوتی ہے, وومن کو اسپیشلی چاہیے ہوتا ہے ایموشنل سپورٹ چاہیے ہوتا ہے, فائنینشیل اطلاع چاہیے ہی ہوتا ہے. آج کل تو گرلس فیمیل انڈیپینڈنٹ ہیں, اور ان کو ویلیڈیشن بھی چاہیے ہوتی ہے, کیونکہ ان کو سکھایا گیا ہوتا ہے بچپن سے, بار بار وہ کبھی کسی سے اجازت لے رہی ہوتی ہے, کبھی ابو امی یا ایلڈر سے پوچھ رہی ہوتی ہیں فیمیل. تو جب وہ ریلیشن شپ میں آتی ہیں یا دے آر میرڈ, تو وہ جو ہیں ویلیڈیشن اور ایموشنل سپورٹ چاہ رہی ہوتی ہے. پھر آ گیا جو ایک مین چیز جو میں نے بھی دیکھی ہے اسپیشلی ہمارے کلچر میں ہے کہ, اور اس بک میں بھی بتایا ہوا ہے کہ میل ٹینڈ ٹو فوکس آن سالونگ پرابلمس, whereas women tend to focus on building relationships. کہ کوئی بھی ریلیشن شپ کی اسپیشلی پرابلم ہے یا کوئی بھی جنرل آپ لائف کے پرابلم دیکھتے تو میل کا ہوتا ہے فکس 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 فکس, تو میل کا ہوتا ہے فکس فکس فکس, آپ نے فکس کرنی ہے پرابلم کو, فٹافٹ فکس کرنے کی کوشش کریں گے. ریلیشن شپ میں بھی کوئی پرابلم آ گئی تو اس کو فکس کرنا ہے, اس کو سمجھنا نہیں ہے, کوئی ایموشنل ویلیڈیشن نہیں دینی, کوئی اگلے کا کتھارسس وینٹ ڈاؤن کرنے کا ٹائم نہیں دینا, اس کے ساتھ ٹائم اسپینڈ نہیں کرنا. کوئی پرابلم فیمیل کو بھی آپ کا پارٹنر کو, تو آپ نے فٹافٹ بس یو ہیو ٹو جی اس کی پرابلم سالو کر لو. کوئی یا کوئی اور بھی لائف میں ایشو آ رہا ہے تو میل چاہیں گے کہ بس ٹھیک ہو جاؤ, ٹھیک ہو جاؤ, یہ پرابلم سے وہ نکل رہا ہے, یا وہ پرابلم جلدی سے ختم ہو جائے, ایسا کیا کر لوں میں. پر دیٹ از آلسو رانگ. یہ کچھ صحیح بتایا ہوا ہے کہ آپ کو شروع میں سپورٹ چاہیے ہوتا ہے, پرابلم نہ بھی سالو ہو یا لیٹر آن سالو ہو, ایک دم سالو ہو بھی جائے گی تو وہ بھی اتنا ہیلدی نہیں رہے گا فیمیل کے لیے اسپیشلی. تو آپ پہلے اس مومنٹ میں تو ہو فیمیل کے ساتھ, اپنے پارٹنر کے ساتھ ویلیڈیٹ کرو, پھر سولوشن کی طرف جاؤ, کیونکہ ایک دم سولوشن کی طرف جانا بھی آپ غلط سولوشن کی طرف جا سکتے. اور فیمیل جو ہوتی ہے وہی بات آگے کہ وہ فوکس کرتی ہے بلڈنگ ریلیشن شپ کے اوپر. کہی ہوئی ہے کہ اٹ از کہ آپ ریلیشن شپ کو کیسے امپروو کر سکتے ہو, کہ آپ جو ہو ویلیڈیٹ اینڈ اپریشیٹ اگلے پارٹنر کو آپ کرو. کوئی بھی کام چھوٹی سے چھوٹی چیز ہے, نہیں کہ آپ فیک بننے لگے. ویلیڈیشن اپریشیٹ ڈزنٹ مین کہ آپ فیک ہو جاؤ, کوئی اچھی بات ہے آپ بتا بھی دو, کنفرنٹنگ بھی ہو, بس ٹو مچ کنفرنٹنگ نہیں ہوتی. میں لوگوں کا سمجھتا کہ وی آر ٹو آنیسٹ, وی آر ٹو اپ فرنٹ, وی آر ٹو, ہم سب بتا دیتے ہیں. بس ضروری نہیں ہے کہ آپ نے کوئی غلط وے میں بتانا ہے. امپورٹنٹ ہوتا ہے کہ آپ اپریشیٹ بھی کرو. سپوز اگر کسی نے فیمیل نے کوکنگ کی ہے تو آپ کھانا اچھا نہیں بنا تو آپ کہہ دو کھانا تو اچھا نہیں بنا, میں تو فل بتا رہا ہوں. یا ایک دم ایکسٹریم اپوزٹ ہو جاؤ کہ نہیں بہت اچھا کھانا ہے, بہت اچھا کھانا ہے. تو سچ یا جھوٹ بولنے کی بالکل ایکسٹریم ضرورت نہیں. کیسے آپ اپنے ورڈز کو آپ کرتے ہو, ورڈنگ کرتے ہو, وہ ایکسپریس کرتے ہو, وہ امپورٹنٹ ہے.
आप इस तरह भी कह सकते हो कि हाँ अच्छा एफर्ट, आपने बहुत ज़्यादा एफर्ट किया, मैंने देखा सुबह से तुमने बहुत अच्छा एफर्ट किया है, आई एम रियली ग्लैड, तुम बहुत हार्ड वर्किंग हो, तुम मेरे लिए खाना बनाती हो, सारी फैमिली का ख्याल रखती हो, बट आज थोड़ा सा नमक बाद में आप बता दो कि अच्छा हो गया, तो कोई नहीं, तुमने एफर्ट तो किया था, इसलिए तुम्हें बुरा फील करने की ज़रूरत नहीं है। आई एम प्राउड ऑफ यू कि तुम एफर्ट कर रही हो या कोई भी रिलेशनशिप में एफर्ट कर रही हो, तो दोनों को आपने प्रेज़ करना है। हाँ, ये भी ना हो कि आप एक ही बंदा प्रेज़ और एफर्ट कर रहा है, मतलब कि एप्रिसिएशन कर रहा है या वैलिडेशन कर रहा है, दूसरे को मिल नहीं रही। फिर आगे वल्नरेबिलिटी की भी बात की हुई है कि दोनों वल्नरेबल हो सकते हैं, किसी भी सिचुएशन में हेल्प चाहिए हो सकती है या उनको कोई नीड्स हो सकती हैं, तो वो दोनों एक्सप्रेस करें। और क्या नाम है, एक्सप्रेस करें और क्या नाम है, अपनी नीड, कोई भी वल्नरेबल हो सकता है, जेंडर का इसमें कोई रोल नहीं है, तो दोनों को आप एक दूसरे की हेल्प करनी चाहिए और एक्सप्रेसिव होना चाहिए। फिर आगे नीड फॉर इंटीमेसी, कि दोनों की नीड्स होती हैं इंटीमेसी की, जैसे मैंने अपनी वीडियो में भी बात की है, क्या नाम है, सेक्सुअल प्रॉब्लम्स की वीडियो में, तो अगर आपने देखी है, वरना मैं यहाँ पे आई बटन पे, मैं जो आई बटन पे डाल दूंगा, तो आप लोग देख लेना, आई बटन पे मैं इधर डाल दूंगा, तो आप, तो वो आप देख लेना। तो नीड ऑफ इंटीमेसी दोनों की होती है, जैसे आप रिसर्चर भी पढ़ो तो फीमेल की जो होती है डिजायर ज़्यादा होती है, उनको ऑर्गेज्म कह दो, उनकी डिजायर ज़्यादा होती है, तो पर उसमें एशियन कल्चर में स्पेशली अगर वो एक्सप्रेस करें, उनकी नीड्स ज़्यादा हैं, तो उनको एज अ बैड फील किया जा रहा होता है कि ये गलत चीज़ है। तो ये बताया कि दोनों की नीड्स होती हैं और हर बंदा एक्सप्रेस को डिफरेंटली करता है, कि गर्ल्स इमोशनल होती हैं, उनको हक चाहिए होता है, उनको पैट ऑन द बैक चाहिए होता है, उनको कंडिंग चाहिए होती है, दे आर फीलिंग सैड एक्सेट्रा, और मेल को आप अप्रिशिएट करो और एक्सेट्रा। तो डिफरेंट ये बातें की हुई हैं, स्पेशली इसमें जेंडर डिफरेंसेस बहुत अच्छे से इस बुक में बताए हुए हैं, जेंडर डिफरेंसेस और हर बंदे की, हर जेंडर की क्या नीड्स होती है, स्पेशली इन द रिलेशनशिप। और कम्युनिकेशन स्टाइल्स का भी बताया हुआ है, आपको क्या बताया हुआ है कि आपने कैसे करना है। फीमेल को अगर कोई एकदम प्रॉब्लम वो आपसे शेयर कर रही है तो कर रही है, चलो अगर अच्छे वे में नहीं भी कर रही, शी इज़ बीइंग एंग्री, शी इज़ बीइंग, या उसका पास नहीं करने आ रहा है, एकदम डिफेंस, मतलब एकदम वो बता रही है, तो आप डिफेंसिव ना हो एज अ मेल पार्टनर, एकदम आप डिफेंसिव ना हो, आप उसको सुनो। लिसनिंग एक आर्ट होती है, वो भी एक बुक है, मैंने पता नहीं कौन सी पढ़ी थी बुक, या मैंने वैसे ही शायद कोई पढ़ी इन्फॉर्मेशन। तो लिसनिंग एक आर्ट है, कोई भी आपका पार्टनर चाहे मेल फीमेल आपको कोई प्रॉब्लम बता रहा है तो आपने डिफेंसिव नहीं होना। अब बहुत अच्छे भी नहीं बनना कि आप अगर एकदम सॉल्व करने पे बताओ बताओ तुम क्या चाह रहे हो, या सोल्यूशन ना प्रोवाइड करो, इसमें एग्जांपल भी दी हुई है, सोल्यूशन ना एकदम प्रोवाइड करने लग जाओ, ना डिफेंसिव हो जाओ। आपका पार्टनर आपको कोई प्रॉब्लम बता रहा है, उसको सुनो, वैलिडेट करो, उसको फिर एक्सेप्टेंस की तरफ लेके आओ, फिर उसको बाद में आप चलो सॉल्व भी करो। कभी कभी सोल्यूशन की जरूरत भी नहीं होती, जैसे हम एज अ साइकोलॉजिस्ट क्लाइंट को सोल्यूशन नहीं देते, हम उसको खुद प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स बताते हैं। तो आप जो हो, वैसे आपकी फीमेल पार्टनर कुछ बता रही है, आप उसको वैलिडेट करो, उसको फिर एज अ, उसको इंटीमेसी प्रोवाइड करो, हग कडलिंग एक्सेट्रा, और फिर उसकी बात सुनो, चाहे मेल बता रहा है तो फीमेल उसकी पार्टनर जो है वो वाइफ है, उसको वो अपने हस्बैंड की बात सुने। स्पेशली फीमेल जब बता रही होती है तो मेल डिफेंसिव हो जाते हैं या प्रॉब्लम सॉल्विंग में चले जाते हैं, तो उसको अवॉइड करें, स्पेशली इनिशियल पीरियड में। और फिर डिफरेंट बताया हुआ है कि आप एक दूसरे की आप काम करो, क्या नाम है, दोनों एज अ हेल्थी वे में, एज अ पार्टनरशिप में काम करो, क्योंकि आपकी मैरिज है, आप पार्टनरशिप में हो, तो आप जो हो एज अ पार्टनरशिप में काम करो, ये बुक ये बताती है। तो मैं आपको बताऊंगा कि जैसे आप रिलेशनशिप में, आप समझो कि तीन आपके हैं, तीन आपके स्टेप्स कह लो, तीन आपके तीन पीपल आप कह लो, चलो अगर मैं इसी वर्ड में बताऊं, फर्स्ट आप समझ लो कि एक रिलेशनशिप है, मतलब दो लोगों का, उसमें तीन लोग इन्वॉल्व हैं, मैं आपको बताता हूँ कैसे। ये मैं अपनी थ्योरी बता रही हूँ, नहीं कि मैंने कैसे पढ़ी शरी है। एक आप हो, एक आपका पार्टनर है, और एक आप दोनों इकट्ठे हो, आपने इकट्ठे भी हारमोनी में चलना होता है। इंडिविजुअली आप चलोगे तो वो रिलेशनशिप ज़्यादा देर लास्ट नहीं करेगा या अनहेल्दी हो जाएगा। तो इस बुक में ये बताया हुआ है, मतलब इस बुक में नहीं ये बताया हुआ, मतलब ये मैं आपको बता रहा हूँ अपने एक्सपीरियंस से, या जितनी मेरी नॉलेज है, जो मैंने इतनी ऑब्जर्व किया, ये कहीं पढ़ के नहीं बता रहा। तो तीन हो गया, एक आप हो रिलेशनशिप में, एक आपका पार्टनर है, और एक हो गया आप इकट्ठे हो।
ایک آپ کی اپنی نیڈ ہے، آپ نے اس کا بھی خیال رکھنا ہے، اس کو بھی پرائرٹی پہ دینا ہے۔ یہ نہیں کہ آپ سمجھو کہ میں سیلفش ہو رہا ہوں، ٹھیک ہے، پہلے اپنے پارٹنر کی دے دو، پر آپ نے ہیلدی بیلنس رکھنا ہے کہ آپ کی جو ہے نیڈس وہ بھی آپ فلفل کر رہے ہو خود سے۔ پارٹنر کو بھی سمجھاؤ، پر آپ نے اپنی نیڈس اسپیشلی خود فلفل کرنی ہے۔ تو ایک یہ آپ ہو گئے، ایک آپ کی نیڈس ہو گئی۔ دوسرا ہو گیا آپ کا پارٹنر، اس کی پارٹنر کی نیڈ کا بھی آپ نے خیال رکھنا ہے۔ جیسے میں نے بتایا کہ اپنی نیڈ کا خود خیال رکھو، پر پارٹنر بھی ایک دوسرے کی نیڈ کا خیال رکھیں، اس کو سمجھیں بھی۔ اور پارٹنر آپ لوگ ایک دوسرے کو خود بھی نیڈس بتاؤ، پر آپ خود بھی سمجھنے کی کوشش کرو۔ بٹ آئی نو کہ وی آر، ہم ٹیلی پیتھی نہیں کر رہے ہوتے، ہم جو ہیں کیا نام ہے، ہم کوئی میڈیشین نہیں ہوتے، بے شک ہم پروفیشنل ہیں، تو ہمیں ایک دوسرے کی نیڈ سمجھ نہیں آ رہی تو آپ کمیونیکیٹ بھی کر سکتے ہیں۔ ایک آپ ہو گئے ریلیشن شپ میں، آپ کی نیڈس ہو گئی جن کا آپ کو خیال رکھنا ہے، ایک پارٹنر ہو گیا، اس کی نیڈس ہو گئی، اس کا خیال رکھنا ہے۔ پھر آ گیا آپ، پھر تیسرا آ گیا کہ آپ کے جو، آپ کہہ لو آپ دونوں کے کٹھے آپ کی نیڈس بھی ہو سکتی ہیں، آپ کے گولز بھی ہو سکتے ہیں، وہ آپ اسٹارٹنگ میں آئیڈینٹیفائی بھی کرو۔ تو وہ ہوگا تھرڈ تھنگ ہوگی کہ آپ نے اپنی نیڈس کا خیال رکھنا ہے، اپنے مطلب آپس کے جو آپ کے گولز ہیں، یا آپ کیسے ہارمونی میں چل سکتے ہو، کیا آپ کی ریکوائرمنٹس ہیں، ایموشنل فزیکل جو بھی، وہ آپ ساتھ ڈیسائیڈ بھی کرو، کوئی گولز ہیں وہ بھی بناؤ، کیونکہ اس پہ آپ کا چلے گا موسٹلی آپ کا ریلیشن شپ۔ تو پہلی دو چیزیں ان کو آپ نے نہیں بھولنا کہ اپنی اور اپنے پارٹنر کی نیڈس، کیونکہ آپ ایز اے تھری چیزیں ہوتی ہیں ریلیشن شپ میں۔ تو یہ بک مجھے بہت اچھی لگی ہے، تو ابھی ختم نہیں ہے، تھوڑی سی رہتی ہے۔ یہ کتنا اچھا بتایا انہوں نے، اینگر، آئی ایم اینگری۔ تو اس سے مجھے یاد آیا، جیسے یہ اس نے بتایا تھا، تو آپ جو آئی اسٹیٹمنٹس بھی یوز کرو۔ اچھا، آپ لوگ آئی اسٹیٹمنٹس بھی یوز کرو، یہ میں آپ کو ٹپ دوں گا۔ آپ میری ریلیشن شپ کی ویڈیو دیکھ لینا، دوبارہ میں آپ کو یہاں پہ آئی بٹن پہ دے دیتا ہوں، ریلیشن شپ والی بھی دیکھنا میری ویڈیو۔ تو اس میں آپ کو میں نے جیسے بتایا کہ آئی اسٹیٹمنٹس بھی آپ نے یوز کرنی ہے۔ آئی اسٹیٹمنٹ ہوتا ہے کہ آپ بتاؤ آپ کیا فیل کر رہے ہو اس سچویشن میں، ایک دم ڈیفینسو نہ ہو جاؤ کہ تم لیٹ آئے ہو تو اس وجہ سے میرا موڈ آف ہے، یا میں تمہاری وجہ سے برا فیل کر رہی ہوں۔ تو آپ ایسا بتاؤ کہ میں جو ہوں، آپ نے یہ کیا، اس وجہ سے مجھے یہ فیل ہو رہا ہے آپ کے یہ کرنے سے۔ ایک دم دوسرے پہ نہ آپ تھوپ دو، کیونکہ اس سے آپ کا انہیلدی ریلیشن شپ بھی ہوگا کہ آپ ٹگ آف وار میں، آپ ڈیفینسونیس میں چلے جاؤ گے، اور آپ اگلے کو بھی سمجھ نہیں آئے گی، وہ ڈیفینسو ہو جائے گا۔ اور تو آپ آئی اسٹیٹمنٹ یوز کرو، اس میں ویڈیو بھی انشاءاللہ فیوچر میں بناؤں گا، اور ضرور آپ یہ بک پڑھیں۔ مجھے اگر آپ نے پڑھی ہے یا اس کے بارے میں کچھ کمنٹ کرنا چاہتے ہیں ضرور کریں۔ ٹل دین بائے، اللہ حافظ، ٹیک کیئر، ڈو سبسکرائب۔